बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का दर्स जो है, पहले हम ये जो हमने पढ़ा था हाजा बैतुन, इस मसले को समझना है। तब तब जाके आगे ये बहुत आसान हो जाएगा। हमने क्या कहा था? हमने कहा कि एक तो होता है मुब्तदा, दूसरी होती है खबर। छोड़ दो इसको अभी। एक चीज़ है जिसका आज अभी कॉन्सेप्ट देना है, वो है जिसे हम कहते हैं कि अल एराब। एराब। एराब अरबी में किसे कहते हैं? द वर्ड एराब। ठीक है। तो इसका मतलब है तगयीरु अवाखिरिल कलिम लिख्तिलाफिल अवामिल दाखिलति अलैहा लफ्ज़न औ तकदीरन। ये डिफिनीशन अभी नहीं आएगी आपको समझ, अल अवामिल लफ्ज़न व तकदीरन। लेकिन जो मुझे अभी इस वक्त जो समझाना है वो है कि तगयीर, तगयीर होना अवाखिर अल कलिम, यानी जो भी कलिमा होगा उसके आखिर पे जो तब्दीली होती है, यानी एंडिंग वर्ड्स में जो तब्दीली होती है किसी भी वजह, उसको पहले हम लगाते हैं कुछ जिस वजह से उसकी चेंज होती है एट द एंड, उसे कहते हैं एराब। अगर इसको सिंपल हमें यानी देखना है, हम देखते हैं कि एराब की एक मिसाल है। अगर हम देखेंगे फॉर एग्जांपल, हमारे पास वर्ड है मोहम्मद। मोहम्मद, ठीक है। इसका जो लास्ट वर्ड है यानी लास्ट हर्फ है वो है दाल। ठीक है। दूसरी बार भी लिखेंगे हम मुहम्मद। ठीक है। इसका भी जो लास्ट पर है वो है दाल। तीसरा लिखेंगे हम मुहम्मद, इसके लास्ट पर भी है वो दाल है, तो रिपीटेडली। तो एराब किसे कहते हैं? मान लीजिए आखिरी कलमा जो है, यानी कलमा जो है वर्ड, ठीक है, कलाम कलमा जो है वर्ड, इसके आखिरी हरफ की हालत, यानी आखिरी हरफ क्या है? यहाँ पर दाल, यहाँ पर भी है दाल, ठीक है, और यहाँ पर भी है दाल। तो इसको कहते हैं एराब। ये हरकत नहीं है, हरकत कभी भी कह सकते हैं, बीच वाले भी। अब अगर हम मिसालें देखेंगे, जैसे मुहम्मदुन, हमने लगाए दो पेश यहाँ पर दाल पर क्या है? दो पेश। तो मतलब क्या है? हमने क्या लगाया यहाँ पर? दो जम्मा। इसे कहते हैं रफा। रफा कहते हैं इसको। हमने क्या लगाई? रफा। यानी क्या लगाया उस पे, जिसे हम कह सकते हैं इन अदर वर्ड्स, हमने लगाया जम्मतुन। याद रखिए जम्मतुन, हमने जम्मा लगाया इस पर। रफा कहो या जम्मा कहो, जम्मा तो आप तो पता ही है। तो लास्ट पे दा, लास्ट वाले हरफ पर हमने क्या लगाया? जम्मतुन, या लगाया रफा। तो ये जो पूरा वर्ड है, अब इस पूरे वर्ड को सिंपली कहते हैं दिस इज मरफू। दिस इज मरफू। क्यों? इस पर हमने रफा लगाया, ये वर्ड मरफू है। अब अगर इसके और एग्जांपल्स देखेंगे, हम कहेंगे जैसे नासिरुन। नासिरुन, नाजिरुन। तो नाजिरुन अगर लास्ट पे हम दो पेश लगा रहे हैं इसको, दो पेश अगर लगा रहे उसको, तो ये बन गया मरफू। क्योंकि लास्ट पर, लास्ट वाले हरफ पर दो पेश यानी रफा है। हम लगाएंगे अल कलमु, ठीक है, लास्ट पर दो पेश है, तो इस दो पेश की वजह से क्या बन गया? ये मरफू। हम पढ़ेंगे अल्हम्दु, तो लास्ट पर दो पेश है, या एक पेश है, इसको कहेंगे मरफू। चाहे एक पेश अल कलम्बु, यानी एक पेश लगाओ या आप दो पेश लगाओ, लास्ट पे जो भी आप लगाओगे पेश, वन यानी रफा वन या दो, उसको कहा जाता है ये मरफू है। ठीक है, हो गया मरफू आपको। तो मुहम्मदुन का ये एक केस हो गया जिसको हमने मरफू कहा। ठीक है, हो गया ये एक। अब दूसरा केस है मोहम्मदुन का। इस मोहम्मदुन के लास्ट वाले पर हमने क्या लगाया? हमने इसको बनाया मोहम्मदन। देखिए ऐसे, मोहम्मदन। तो इसको लास्ट पे दो जबर लगाया हमने, मोहम्मदन। तो दाल पर क्या लगाया हमने? दो जबर। तो इसे कहते हैं, जिसे हमने कहा फतहतुन। फतहतुन, ठीक है। या हमने क्या कहा उसको? हम कह सकते हैं इसको, हमने कहा फतहतुन के साथ साथ
यहाँ पर नस्ब कह सकते हैं। जैसे रफा, यहाँ पर नस्ब, रफा और नस्ब ये आज पढ़ रहे हो आप। हाजा किताबुन की तरफ ही हम आएंगे, लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है। कोई भी उजलत नहीं है। अल उजलत मिन शैतान, उजला शैतान से है, जल्दबाजी शैतान से है। ठीक है, फतहा लगाई हमने। अब देखिए, इस वर्ड को जिसको हमने ये लिखा मुहम्मदन, इसको कहेंगे अब ये क्या है? ये है मनसूब, क्योंकि नस्ब लगाया। वहां पर रफा क्या बन गया? मरफू। अब इसकी मिसालें, जैसे मुहम्मदन, मुहम्मदन ऐसे ही, किताबन, किताबन ऐसे ही, अल कलम, एक जबर लगाओ या दो जबर लगाओ। ठीक है, कलम। हाँ, तो ऐसे ही ये बन गया मंसूब। तो ये क्या है? जैसे भी इस तरह का वर्ड देखोगे आप, ये क्या बन गया? ये बन गया मंसूब। अब देखिए, आखिरी है मजरूर। यानी एंड केस क्या हो सकता है? एंड केस हो सकता है दाल के नीचे जीर होगी। ठीक है, जिसे हम कह सकते हैं जर। जर लगाई हमने, यानी जर का मतलब क्या होता है? आपने तो पढ़ा है, जर का मतलब होता है कसरा। कसरा लगाई हमने। वो हरकत का नाम है, ये एराब का नाम है। एराब कहते हैं लास्ट वाले पर अगर लगाएंगे। देखिए, ये जो मोहम्मद है, मीम हाई मीम दाल, तो इस पहले वाले मीम पे लगाएंगे कुछ, उसको कहते हैं हरकत। बीच वाले को कहेंगे कहेंगे हरकत। मिडल वाले कहेंगे हरकत, लेकिन लास्ट वाले पे जो आएगा वर्ड के, उसे कहते हैं एराब। अरबी सीखना यही है, पूरा अरबी सीखना यही होता है। जब आप अरबी सीखोगे तो यही सीखना है आपको। इसे कहते हैं एराब। अब देखिए, एराब का नाम है जर। ठीक है, जेर को, कसरा को जर कहते हैं एराब में, हरकत में कसरा कहते हैं। जैसे कि मोहम्मद दिन, मोहम्मद दिन, तो लास्ट पर क्या है? दो जीर। अल कलम, ठीक है, चलो ये है। तो इनको कहेंगे मरफू, मंसूब, मजरूर। मरफू, मंसूब, मजरूर, सिंपल, कोई मसला नहीं है। देखिए अब क्या लिखा है। अगर हमने रफा लगाई, अगर हमने नस्ब लगाई यानी जबर, अगर हमने जेर लगाई, तो रफा, यानी ये जम्मा के माने में होता है। नस्ब ये फतह की ये होता है, लेकिन एट द एंड ऑफ द वर्ड। जर या खफज कहो कहते हैं इसके, इसको कुछ लोग, एट द एंड ऑफ द वर्ड। सो अब मैं यहां पर अगर देखेंगे हम, कॉलत या वैलता अलदु, ये जो ये अलदु यहाँ पर हाईलाइट किया गया है, इसके लास्ट पर क्या है? मरफू है ये, क्योंकि लास्ट पर क्या है? रफा। अजूजुन, लास्ट पर क्या है? दो पेश, ये क्या है? मरफू। चाहे एक पेश हो या दो पेश हो, लास्ट पे अगर पेश होगा, वर्ड के लास्ट पे अगर रफा होगा यानी पेश होगा, रफा होगा, तो उसे कहते हैं मरफू। तो अलिदु, आलिदु ये क्या है? मरफू है। अजूजुन ये भी क्या है? मरफू है। इसके बाद शैखन को छोड़ो, शैउन ये भी मरफू है। अजीबुन ये भी मरफू है। तो इस तरह से मरफू के जितने भी आप लाओगे, वो है मरफू अस्मा। ये हमने पढ़ लिया, ये हमने पढ़ लिया मरफू होता है क्या। तो एराब होती है इन तीन किस्म की, या तो होगा मरफू, या होगा मंसूब, वरना होगा मजरूर। तो मरफू की मिसालें, मरफू यानी जिस पर हमने लगाया, हमने कहा जिसके लास्ट पे दो पेश होंगे, दो पेज जिसके लास्ट पे होंगे, वो कहेंगे मरफू। जैसे कि आप कहोगे कलमुन, कलमुन, किताबुन, या इसी तरह अगर लास्ट पे सिंगल होगा, अल अलिफ लाम के जरिए, तो होगा अल कलमु, एक ही पेश होगा। अल जवालु, मैंने कल कहा मोबाइल।
अलजवालु, तो लास्ट में एक पेश। तो ये क्या है, ये सारे वर्ड मुझे बताइए। एराब तीन किस्म की है, मरफू, मनसूब और मजरूर। ये वाली क्या है, मरफू। बस इतना याद रखो। लास्ट पे अगर, वर्ड के एंड पे अगर पेश होगा, इन्हें जिसे रफा कहते हैं, तो वो होता है मरफू। सिंपल सी बात यही है, वो होता है मरफू। हो गया। बस इतना नहीं है। कल जो हाँ आपने किताब में पढ़ा, जो आपने कल किताब में पढ़ा, किताब में क्या पढ़ा आपने? कल आपने किताब में पढ़ा, ये देखिए। पहला, कोई कह रहा था आप सिर्फ बुक पढ़ रहे हो, चलो ठीक है, अभी तो हमने बुक पढ़ी ही नहीं। देखो कल जो आपने पढ़ा ये, हादा बाइतुन, बाइतुन, यहां पर देखो दो पेश है, देखो दो पेश है लास्ट पे। यहां पर भी देखो दो पेश है, यहां पर भी देखो दो पेश है, क्योंकि अलिफ लाम नहीं है। अल बाबू अल मस्जिद, फिर तो दो दो आएंगे, ठीक है। किताबुन है, ठीक है, कलमुन है। ये सारे के सारे जो एट द एंड ऑफ द वर्ड जो आ रहा है, ये आते हैं मरफू, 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 मरफू। तो एराब क्या है, एराब ही सीखना होता है अरबी ग्रामर, क्योंकि आगे जो आपको जुमले आएंगे उसमें कहीं जबर जेर पेश नहीं होगा, ठीक है। उसमें जबर जेर पेश कहीं नहीं होगा, और इसी से अरबी सीखते हैं। इसी से सीखना है कि हमें क्या को किस पर कौन सी एराब लगानी है। लास्ट पे ये नहीं दिख रहा है, ये किताब नहीं दिख रही आपको? अल्लाहु अकबर। अभी स्क्रीन पे क्या है आपको? अल्लाह अकबर। तो ये बुक दिख रही है जो हम पढ़ रहे हैं कल, या एराब ये आपको दिख रहा है? डेफिनेट एंड इनडेफिनेट, अच्छा, ठहरो। ठीक है, हो गया। देखिए, कल जो हमने दर्स पढ़ा, हमने क्या कहा? ये जो यहाँ पर लिखा है हाजा बाइतुन, ये हाजा बाइतुन, बाइतुन के एट द एंड क्या है? एट द एंड है दो पेश, बाइतुन वर्ड के एंड। तो ये क्या है, ये है मरफून, ये मरफू है। यानी हालत इसकी क्या है एराब की, मरफू, मरफू। क्योंकि आखिर पर क्या लगा है, रफा, रफा का, रफा को पेश कहते हैं। छोड़ो अभी, मरफू ही याद रखो। इसके बाद मस्जिदुन, मस्जिदुन के एंड पे क्या है, दो पेश, क्योंकि अलिफ लाम नहीं है, तो ये भी मरफू है। तो ये भी मरफू है, तो सारे क्या है, मरफू। हो गया एक कॉन्सेप्ट। तो एराब, अगर कोई कहेगा ये बाई तुन, इसकी एराब क्या है, आप कहोगे मरफू। वो कहेगा मरफू किसे कहते हैं, आप कहोगे इसके लास्ट वाले यानी हरफ पर, वर्ड के लास्ट वाले हरफ पर, ते जो है यहाँ पर, दाल जो है यहाँ पर, बाबुन, बे जो है यहाँ पर, बा, बा जो यहाँ पर है, मीम जो है यहाँ पर, लास्ट वाले हरफ पर क्या है, रफा है, यानी पेश है, जम्मा है, तो इसे कहते हैं मरफू, इसे कहते हैं मरफू। तो आपको क्या समझ आया? हमें किताब, किताब नहीं पढ़ना है, या किताबन, दो जबर दो लास्ट पे, किताबिन ये नहीं पढ़ना है। आपको पढ़ना है किताबुन, कलमुन, मस्जिदुन। तो लास्ट पे क्या लाने हैं, दो पेश। अच्छा मुझे बताइए, आप में से कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह किसको याद है? सबको याद है। अच्छा, हम पढ़ते हैं ये जब अजान देते हैं, वहां पर बंदा आता है, या अगर हम पढ़ेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन, मुहम्मदुन, लास्ट पर दो पेश, मुहम्मदुन, दाल दो पेश, दुन, दुन, मुहम्मदुन रसूलुल्लाह, तो हो गया मुहम्मदुन। इसके बाद जब अजान देते हैं तो कलमा तो पढ़ लिया, मुहम्मदुन रसूलुल्लाह। जब अगर अजान देंगे तो अजान में क्या पढ़ेंगे, अशहदु अन्ना मुहम्मदुन या मुहम्मदन, मुहम्मदन, तो दाल दो जबर दन, तो वहां पर क्या आ गया, वहां पर आ गया मंसूब, ठीक है, तो मुहम्मदन।
जब आप दरूद पढ़ते हो, अल्लाह अकबर, जब आप दरूद पढ़ते हो, दरूद में क्या पढ़ते हो? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदुन, मुहम्मदन या मुहम्मदिन, क्या पढ़ते हो? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, थर्ड वाला मोहम्मदुन पहला, मोहम्मदन दूसरा, मोहम्मदिन तीसरा। कौन सा पढ़ रहे हो? दरूद में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद दिन, दिन तो दाल दो जीर दिन, थर्ड। तो समझ आया? तो समझ आया। तो ये मोहम्मदन, मोहम्मदिन, मोहम्मदुन, ये क्यों पढ़ रहे हैं हमें? यही तो अरबी ग्रामर है ना। कहाँ पर क्यों पढ़ना है? ऐसे ही है। तो इसको कहते हैं एराब। तो लास्ट वाले हरफ पर जो हम लगाते हैं इसे कहते हैं एराब। कभी ये पेश वाली होगी तो उसे कहते हैं मरफू, जो आज आपने पढ़ा मरफू। तो यहाँ पर मुब्तदा और खबर के बारे में जो हमने कल रूल पढ़ा था, वो आपको अभी याद नहीं होगा, लेकिन वो फिर से दोहराना पड़ेगा, वो फिर से दोहराना पड़ेगा। देखिए क्या है। देखो अब अल जुमलतुल इस्मिया, जुमला इस्मिया को देखना है। अल जुमलतुल इस्मिया जो है, इसमें आता है मुब्तदा, सब्जेक्ट एंड खबर, प्रेडिकेट। ठीक है। बोथ द सब्जेक्ट एंड द प्रेडिकेट आर ऑलवेज नॉमिनेटिव, यानी मरफू। थो ये कथ याद, मरफू। मरफू क्या वोन में वनी? मरफू वोन में वनी। मरफू कथ वनान? मरफू यथ ٲखरस पे क्या आसे? वम्मा, यानी ٲखरस पे क्या आसे? वम्मा। वम्मा यथ लास्टस पे रफा आसे, रफा वनतुस या जम्मा वनतुस, जम्मा तो वनतुस। ठीक। गो ٲखरस पे आसे हमेशा मरफू, चाहे तुम ज पेश आसन कुन सातन, या आसे कुन जाए, अगर एलिफ लाम ओस तेल आसे सिंगल पेश। समझ आवा? अगर ٲखरस पे आसे हमेशा मरफू, या आसे मरफू। गो मुब्तदा क्या होता है? मरफू। खबर क्या होती है? मरफू। तवे वोन अस यद वुचो यद, अल किताबु, बास पे त्रो पेश, यह ना मुब्तदा, अथ त्रो पेश। जदीदुन, दालस पे क्या त्रो पेश? गो यह बना मरफू। अल कलमु, यह मरफू। मरफू क्या गो? ला पेश आस, रफा आस। मकसूरुन, खबर पे क्या पेश? बायतुन, ये हाजा बायतुन, यह अदद मरफू, मगर यह हाजा अत मज पेश, मगर सह हिडन। आवा समझ? सह छुपित, सह अथ यह अमे आय पर, यी ना हाजा उ पर कहें तन। वो क्या थो तुम गोडनिच कत याद वनकन? करो तुम निंदर पन कम वुचु। वन क्या वोन मे गोडनिच कत? मे वोन मुब्तदा क्या छ आसान? मुब्तदा छ आसान मरफू। क्या छ आसान? मरफू। ये क्या यतनसन मुब्तदा छ आसान मरफू। त्रेम, त्रेम लाइन, मुब्तदा छ मरफू आसान। गो ये क्लियर आस। ये क्या मुब्तदा छ मरफू आसान? ये क्या पेश, पेश, यथ मज पेश छुपित। गया अख कथ मुब्तदा क्या छ आसान? मरफू। त्रे कथ छ थावन यार मुब्तदा मुतलिक। हाजा बाइतुन पोरु तुम, हाजा तो बाइतुन। अत त्रे कथ थावन यार। नंबर अख यह मरफू। एक क्या मरफू क्या गो? पेश। एक क्या, एक क्या, एक क्या यथ मज छुपित मगर। जदीदुन, मकसूरुन, बाइतुन। ठीक। ये गई खबर हुन, गो मुब्तदा मरफू। वो छु खबर। यस यपरी खबर अम अन, खबर अन दोयमि तरफ, खबर अंदर ते क्या छ आसान? खबर ते छ आसान मरफू। वो खबर छा मरफू कि ना? एक क्या जदीदुन, जदीदुन, ये क्या ब्याख? इथे कन त्रेयम ते बाइतुन। यतन गवा क्लियर? अल्लाह मगफिरली, गई दोनों क्या यन होती मरफू, हुत की मरफू। मुब्तदा ते क्या यी? सब्जेक्ट ते मरफू, खबर ते क्या मरफू, यानी रफा।
رفع گوٚو تن کلیر شباش گٔے اکھ کتھ مبتداس متعلق دوٚیِم کتھ مبتداس متعلق سُہ کیٛاہ چھُ سُہ ووٚن مےٚ مبتداس متعلق چھُ دوٚیِم کتھ اَسہِ سُہ چھُ the subject is mostly definite subject چھُ آسان معرفہ کیٛاہ چھُ آسان معرفہ معرفہ ایک معرفہ ٹھیک اور دوٚیِم یۄس ژےٚ پرٛڈِکیٹ خبر چھِ آسان نکیرہ معرفہ تہٕ نکیرہ چلو ییٚتٮ۪تھ باسہِ تۄہہِ بیٚیہِ مُشکِل یہِ معرفہ تہٕ نکیرہ کیٛاہ گوٚو لٲگۍ تاونس وُنہِ چھُنہٕ پتہٕ یہِ معرفہ تہٕ نکیرہ کیٛاہ گوٚو تہٕ اَمِچ مِثال چھِ یُس مےٚ راتھ تۄہہِ ووٚنوٕ اکہِ لٹہِ معرفہ یُس زن چھُ تمِچ مِثال اور یُس زن خبر چھِ تمِچ مِثال وٕچھو وۄنۍ الحمد بنے ییٚمہِ ساتہٕ وٕچھو وۄنۍ اسم چھِ آسان دوٚیِم دۄیہِ قٕسمہٕ یا آسہِ یہِ المعرفہ ٹھیک نتہٕ آسہِ یہِ ان نکیرہ نکیرہ یعنی کامن ناوُن پراپر ناوُن آسہِ تۄہہِ بوٗزمُت تمے آیہِ چھِ کران یتھ تہِ ڈِفِنِٹ تہٕ انڈِفِنِٹ ناوُن ٹھیک Nakira, indefinite noun, is an ism that does not indicate a specific entity. یہ چھنہٕ کٲنٛسے کران مطلب یہِ ونان سٲلِم بہٕ ونہٕ تۄہہِ جنرل روٗل وٕنکیٚنن اگر أسۍ وٕچھو ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ کہِ all nouns are nakira all nouns are nakira except seven except seven گوٚو سٲلِم کیٛاہ چھِ نکیرہ except seven مگر لایک اگر أسۍ ونو فار ایگزامپل اسمن اندر اگر أسۍ ونو یتھ اگر مثال دِمو أسۍ یہِ چھُ مہ چھُنہٕ سپیسفک کانٛہہ چھُنہٕ یہِ کران کینٛہہ مثال عربی جملہٕ ونو أسۍ قلمُن قلمُن لاسٹس پڑو زٕ پیش یاد چھُ تھاوُن قلمُن ٹھیک اِتھے کٔنۍ ونو کتابُن یا مدرسُن مدرسُن جمیٖلُن یا ونو أسۍ اِتھے کٔنۍ جوالُن موبایل جوالُن بیتُن مفتاحُن وٕچھو یِم سٲلِم وٲڈ چھِ نا گۄڈنیُکُے قلمُن کیٛاہ گوٚو پٮ۪ن گوٚو اتھ ونو اے پٮ۪ن اے پٮ۪ن اے ٹھیک اتھ یی ونہٕ اے پٮ۪ن ٹھیک مدرسُن دَ ٹیٖچر جوالُن یعنی اے ٹیٖچر جوالُن اے موبایل بیتُن اے ہاوُس مفتاحُن اے کی گوٚو سٲلِم ناو چھِ آسان اِتھے کٔنۍ ایکسپٹ سیون ایکسپٹ سیون تِم سیون کیٛاہ چھِ آسان تِم چھِ آسان معرفہ اگر تِم سیون روزان اَسہِ یاد اَسہِ روزن ہُم نکیرہ سٲلِم یاد اَسہِ چھُنہٕ سُہ ڈِٹیل یاد کرنٕچ ضوٚرتھ گوٚو معرفہ کیٛاہ ڈِفنِٹ کیٛاہ چھُ آسان یہِ چھُ اکھ سُہ اسم آسان یُس انڈِکیٹ کران چھُ أکِس سپیسفک اینٹِٹیَس پٮ۪ٹھ مطلب خاص اکھ یتھ پٮ۪ٹھ یہِ دلالت کرِ یِم سیون چھِ لسٹ آف معرفہ یتھ ونو أسۍ لسٹ آف معرفہ تِمن اندر چھُ گۄڈنیُکُے الف لام نمبر 2 اسم اشارہ نمبر 3 اسم علم نمبر 4 اسم ضمیر ترٲیِو حالس ژورے تھاوو أسۍ وٕنکیٚن گوٚو تۄہہِ کٔژ چھُ یاد کرٕنۍ تہِ چھُنہ یہِ چھُ ژوٗرِم سبقس تام تۄہہِ یہِ روٗل مگر وٕنکیٚن چھُ تھاوُن یاد سمپل لسٹ آف معرفہ یِم زن چھِ تِم چھِ کٔژ تِم چھِ ژور ییٚکیاہ یِم لسٹ آف معرفہ یہِ لسٹ آف معرفہ یِم ژور چھِ یِم چھِ ضروٗری زانٕنۍ اَسہِ ادروایز ہٮ۪کو نہٕ أسۍ نتہٕ یعنی برونٛہہ کُن پٔرِتھ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ اگر نہٕ اَسہِ یِم ژور یِن سمجھ یِم ژور الف لام چھِ ایڈ کرُن تہِ کیٛاہ مطلب گوٚو الف لام کرو ایڈ امِچ مِثال چھِ تۄہہِ ووٚنوُ مےٚ اوٚتانی قلمُن چھُ اگر یہِ قلمُن چھُ اتھ لگو القلمُ بنیٛاو یہِ الف لام سۭتۍ معرفہ الکتابُ بنیٛاو یہِ معرفہ
ال کرسی یو. ٹھیک بنیا یہ معرفہ سارنی پیش پیش ٲخرس پٮ۪ٹھ گٔے یہِ کَمہِ سۭتۍ بنو اَسہِ معرفہ یہِ بنو اَسہِ معرفہ الف لام سۭتۍ یَتھ لگو اَسہِ الف لام ییٚلہِ کُنہِ تہِ وٲڈس اَسہِ الف لام لگو یہِ اوس قلمُن اَتھ لگو اَسہِ الف لام ٹھیک الف لام پتہٕ لگوس پلس ییٚلہِ بنیا یہِ بنیا القلمو گٔے یہِ بنیاو سارنٕے جاین ونو أسۍ دِ ٹھیک سارنٕے جاین ونو أسۍ دِ اِتھ کٔنۍ بنہِ یہِ معرفہ دوٚیِم کیٛاہ چھُ دوٚیِم گوٚو اسم اشارہ اسم اشارہ چھُ تۄہہِ پتہٕے اسم اشارہس منٛز کیٛاہ کیٛاہ یی اسم اشارہس اندر یِن تُہنٛدۍ ناو مثال أسۍ ونو یا یِم اَسہِ ووٚن ڈِمانسٹریٹِو پروناونز ہاذا هذه ذالک تلک یِم سٲلِم کیٛاہ چھِ یِوان معرفہ ژٔٹِو تُہۍ ہُم زٕ حالت ضمیٖر پروناوُن تہٕ بیٚیہِ اسم علم ژھٕنو حالت ژٔٹِتھ أسۍ گٔیا یِم زٕ گٔیا وٕچھو تُہۍ سمپل اگرے جملہٕ بناوُن آسہِ وۄنۍ بہٕ تۄہہِ وۄنۍ یی تۄہہِ جملہٕ سمجھ ہاذا بیتُن کیٛاہ گوٚو ہاذا بیتُن کیٛاہ گوٚو بہٕ واتو أسۍ انشاءاللہ یوٚتُتھ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ القلم القلم چلو بہٕ ترٛاو پیش تہِ تُہنٛدِ موٗجوٗب القلم جمیٖلُن یتھ تہِ ترٛاوو پٔتِس زٕ پیش القلم جمیٖلُن ترجم کیٛاہ وَنو دَ پین از بیوٹِفُل یتھ منٛز یُس زن القلم چھُ القلم یہِ کیٛاہ چھُ یہِ چھُ مبتدا یہِ چھُ مبتدا یہِ چھُ مبتدا بیٚیہِ کیٛاہ چھُ یہِ پلس چھُ یہِ مرفوٗ تھٲیِو یاد أتی یہِ چھُ مرفوٗ تہِ مرفوٗ گوٚوا پتہ کتھ ونان پیش آسہِ ٲخرس پٮ۪ٹھ گوٚو اتھ قلمو یُس زن اتھ چھُنہ یہِ کیٛاہ القلم اتھ پٮ۪ٹھ چھُ پیش القلم جمیٖلُن چھُ سینٹینس القلم جمیٖلُن کیٛاہ چھُ یہِ چھِ سینٹینس ٹھیک ییٚلہِ یہِ سینٹینس چھِ القلم یہِ بنیٛاو مبتدا یہِ چھُ مرفوٗ یہِ چھُ مرفوٗ اور بیٚیہِ چھُ یہِ کیٛازِ چھُ یہِ مرفوٗ کیٛازِ کہِ اتھ اندر چھِ یہِ چھِ معرفہ معرفہ کمہِ سۭتۍ ود الف لام الف لام الف لام سۭتۍ بنیٛاو نا یہِ وۄنۍ ؤنۍتوس ترجم کیٛاہ کروس ؤنۍتوس ترجم کیٛاہ کروس دَ پین دَ پین چلو یہ گو سبجیکٹ ام بدل لگوس پریڈیکیٹ از بیوٹیفل دَ پین از بیوٹیفل یُس یہِ از بیوٹیفل چھُ یہِ کیٛاہ چھُ یہِ گٔے خبر گٔے یہِ گوٚو القلم گۄڈنیُک چیٖز اتھ جملہس اندر وۄنۍ وٕچھو تُہۍ بۄن کُن ییٚلہِ أسۍ دوٚیِم وٕچھو برونٛہہ کُن گژھِ سہل گۄڈنیُک چیٖز گۄڈنیُک درس چھُ آسان کُنہِ زبٲنۍ اندر وسُن چھُنہٕ سہل کتھ بیٚیہِ أسۍ امہِ آیہِ لاگو پرُن نتہٕ چھِ لاگان شُرٮ۪ن ہٕنٛز کِتاب لۄکٕٹۍ پرٕنۍ یتھ منٛز آسٲنی گژھِ گۄڈٕ القلم وٕچھو امہِ بدل چھُ جمیٖلُن یُس مےٚ ووٚن یہ چھنا خبر یہ بوٗزوٕ تۄہہِ راتھ تۄہہِ تھوٚو گوٹٕے یاد مگر مےٚ چھِ پتہ یہِ چھُ گوٹہٕ روزان یاد پتہٕ چھُنہٕ یِوان سمجھی بٕتھِ جمیٖلُن جمیٖلُن کیٛاہ چھُ اتھ ونو أسۍ کہِ یہِ چھُ خبرُن یہِ کیٛاہ چھُ خبر یعنی یہِ چھُ پریڈِکیٹ یتھ متعلق تۄہہِ ووٚنوٕ یہِ خبر کیٛاہ چھِ آسان یہِ چھِ آسان مرفوٗ بیٚیہِ کیٛاہ چھِ آسان پلس چھُ آسان یہِ خبر چھِ آسان مرفوٗ پلس نکرہ نکرہ وٕچھو یہِ ما چھِ الجمیٖلو ٹھیک یہِ ما چھِ الجمیٖلو گوٚو مرفوٗ چھا یہِ کیٛاہ پیش مرفوٗ پیش چھُس ٹھیک دوٚیِم نکرہ چھِ الف لام چھنہٕ کِہینۍ دَ پین از بیوٹیفل یِتھے کٔنۍ اگر أسۍ ونو بیاکھ جملہٕ أسۍ ونو اللہ غفوٗرُن یہِ آسہِ تۄہہِ بوٗزمُتٕے چلو اللہ تعالیٰ سٕنٛدٕے
وٲڑ تھاوٕنۍ اگر تُہۍ یُتُے یوت تہِ روزِ یاد اللہ خالقن اللہ چھُ مبتدا خالقن چھُ خبر اللہ کیٛازِ چھُ مبتدا کیٛازِ چھُ مبتدا مبتداس کٔژ چیٖز گژھن آسٕنۍ نمبر اکھ مرفوع دوٚیِم معرفہ اعراب چھس مرفوع اور بیٚیہِ کیٛاہ چھِ معرفہ معرفہ چھُ یہِ ود الف لام اللہ الف لام سۭتۍ چھُ یہِ معرفہ ٹھیک اِتھے کٔنۍ وَنو أسۍ مےٚ زن آسہِ وَنُن موبایل چھُ بیوٗٹِفُل الجوالو جمیٖلُن جمیٖلُن ٹھیک یہِ ہن آسہِ ژےٚ سمجھ آمٕژ گوٚو یہِ کلیر کیٛازِ کہِ مےٚ کیٛاہ ووٚنمو تۄہہِ دوٚپمو کہِ ایکسیپٹ 7 چھِ آسان معرفہ معرفہس منٛز چھِ ضروٗری تتھ منٛز اَسہِ یِوان اکھ چھِ ییٚلہِ الف لام لگاوو کُنہِ اسمس یہِ بنہِ معرفہ دوٚیِم چھِ یِوان ییٚلہِ تُہۍ معرفہُک دوٚیِم لسٹ چھِ ییٚمہِ ساتن أسۍ ہاضا ہاضا کِتابُن یہِ پوٚروٕ تۄہہِ کِتابُن ہاضا چھُ مبتدا ہاضا سُہ کیٛاہ چھُ ہاضا چھُ مبتدا از اِکول ٹُو مبتدا واے کیٛازِ چھُ یہِ واے کیٛازِ ڈِٹیل یس منٛز ووٚنُکھ یہِ اکھ چھُ یہِ معرفہ تِمو سَتو منٛز چھُ یہِ تہِ اسم اشارہ تہِ بیٚیہِ کیٛاہ چھُ یہِ پٕلس چھُ یہِ مرفوٗ یہِ چھُ مرفوٗ مگر چھِ آسان مبنی چلو یہِ چھُ مرفوٗ اتھ منٛز چھُ پیش تہِ آسان مٲنۍ تو حالس ہڈن پیش چھُ اتھ منٛز ہاضا کِتابُن دوٚیِم کیٛاہ چھُ کِتابُن کِتابُن کیٛاہ گٔیس کِتابُن از اِکول ٹُو یہِ گٔے خبرُن ییٚلہِ یہِ خبر چھِ یہِ کیٛاہ چھِ یہِ چھِ نکیرہ یہِ چھُنہٕ معرفہ آسان کینٛہہ نکیرہ پٕلس چھُ بیٚیہِ چھُ یہِ مرفوٗ پیش چھُس مرفوٗ چھِ یِم دۄنوَے اِتھے کٔنۍ وٕچھِو تُہۍ سٲلِم ییٚلہِ تۄہہِ پوٚرُو یہِ ہاضا کِتابُن اتھ جُملس یُس تۄہہِ کوٚروٕ حالت سۄے گژھِ سارنٕے حالت ٹھیک اللہُم اغفر لی اللہُم اغفر لی اللہُم اغفر لی وۄنۍ وٕچھتو کیس پننہِ کِتابہِ ہُنٛد گژھو أسۍ پننہِ کِتابہِ کُن بیٚیہِ یی نہٕ رِپیٖٹڈلی پتہٕ وننہٕ کینٛہہ مگر حالس چھُ ضوٚرتھ وٕنکیٚن الکتاب جدیدن یہِ چھُ مکمل جملہٕ الکتاب مبتدا جدیدن خبر یہ تہِ چھِ مرفوٗ یہ تہِ چھِ مرفوٗ القلم مبتدا مقصور ٹوٹا ہوا قلم ٹوٹا ہوا یہ گئی خبر ہاضا مبتدا یہ خبر گوٚو ہاضا تہِ چھِ آسان مبتدا یعنی معرفہ منٛز گوٚو معرفہ لسٹ یُس 7 چھِ مبتدا چھُ بنان معرفہ یوت اوس سمجھ یہ خبر چھِ آسان نکرہ یہ گوٚو اتھ اندر اپوزٹ رفع چھِ آسان دۄنوٕنی مرفوٗ آسان یِمہٕ دۄنوَے مرفوٗ آسان یِم دۄنوَے اتھ منٛز چھُنہٕ کٕہٕنۍ تہِ مسلہٕ اللہُم اغفر لی اللہُم اغفر لی اللہُم اغفر لی گوٚو یوٚتتھ گژھِ یہِ چیٖز اَسہِ سمجھ یُن وٕچھو تُہۍ یتھ کِتابہِ ہُنٛد دوٚیِم ترٛیٚیِم سبق واتو أسۍ بہٕ ونہٕ تۄہہِ أکِس جایہِ تُہۍ تنبلٲیزیو نہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ تنبلہٕ منٛز چھُنہٕ کٲنٛسے نیران کینٛہہ اللہُم اغفر لی وٕچھتو یتتھ ؤنۍتو مےٚ یتتھ کُس چھُ معرفت یتھ کُس چھُ نکرہ بیتُن یہِ گوٚو نکرہ قلمُن یہِ تہِ گوٚو نکرہ کتابُن یہِ تہِ گوٚو نکرہ جملُن یہِ تہِ گوٚو نکرہ ٹھیک مقصوٗرُن یہِ تہِ گوٚو نکرہ مفتوٗحُن یہِ تہِ کیٛاہ گوٚو نکرہ یُس یہِ وٲرڈ بینک یِمو بنومُت چھُ یِم ژور وٕچھو سا بیتُن اے ہاوُس قلمُن اے پین کتابُن اے بُک جملُن اے کیمل گوا گوا وۄنۍ اگر اَسہِ بناوُن آسہِ یِہوٚے چھُ اَسہِ بناوُن مطلب بناوُن چھُ اَسہِ یہِ معرفہ تیٚلہِ لگاوو نا الف لام لگو الف لام سۭتۍ بنیٛا کہِ یہِ البیتُ البیتُ بنیٛا البیتُ بنیٛا یہِ البیتُ یہ بنیٛاو کیٛاہ یہ بنیٛا معرفہ گوٚو دَ ہاوُس کتابُن اتھ بناوو الکتابُ ٹھیک قلمُن اتھ کیٛاہ بناوو القلمُ جملُن اتھ کیٛاہ بناوو
الجمل گو یوتان یہ کلیئر میں کیا وون تۄہہِ معرفہ بنا مبتدا وٕچھتو وۄنۍ بنٲو أمۍ سینٹینس یہ چھِ تٕہٕنٛزٕے بُک أمۍ بنٲو سینٹینس ترٛیٚیِم درس وٕچھو دپان القلم مقصورن گٔے القلم چھُ مبتدا ٹھیک مقصورن گٔیس خبر د پین از بروکن أمۍ کیٛازِ بنوو مبتدا الف لام سۭتۍ کیٛازِ ضروٗری چھُ یہِ الف لام وول انُن بیٚیہِ چھُ مرفوٗ چھُ پتہٕے پیش آسٮ۪س ہُتھ تہِ یتھ آسہِ پیش یہِ چھُ سیم اتھ آسان مگر القلمو یہِ چھُ الف لام سۭتۍ معرفہ القلمو یعنی مرفوٗن یہِ گوٚو مبتدا ٹھیک اتھے کن البابو دا ڈور از اوپن مفتوحن یہ گیس خبر یا نکرہ ٹھیک الولد ولدن نہ کینٛہہ بلکہ الف لام الولد یہ گو مبتدا المدرس یہ گو مبتدا ٹھیک یہ کیا القمر جمیل القمر الف لام سۭتۍ بنیا معرفہ یہ ٹھیک الماء بارد the water is cold الماء یہ بنیا مبتدا الکرسی یہ بنیا مبتدا مقصور ٹھیک اللهم اغفر لي البیت البیت چھ مبتدا قریب گیس خبر یہ آیا سمجھ الف لام سۭتۍ بنان چھ معرفہ اور معرفہ چھ یوان یس گوٚو یوٚتن وۄنۍ واتو أسۍ بیٚیہِ گژھو پتھ أسۍ گۄڈنِکِس سبقس کُن حاضہ تہِ چھِ اِتھے کٔنۍ آسان حاضہ چھُنہٕ تتھ چھُنہٕ الف لام اننٕچ ضروٗرت کِہینۍ سُہ چھُ پانے آسان وٕلٹہٕ پانے یعنی مطلب مٲنۍتو حاضہ چھُ پانے مرفوٗ تہِ سُہ چھُنہٕ پیش ویش ہاوان پانس پٮ۪ٹھ کِہینۍ أکیاہ حاضہ یہِ گوٚو مبتدا حاضہ یہِ گوٚو مبتدا کیٛازِ تِمن ستن منٛز چھُ یہِ تہِ کہ یہِ تہِ چھُ مبتدا گوٚو حاضہ چھُس مبتدا بیٚیہِ کیٛاہ چھُ مرفوٗ بیتُن کیٛاہ گٔیس خبرun مرفوٗ ٹھیک حاضہ گو مبتدا اور بیت مسجدن کیا گیس خبرun مرفوٗ گو دس از اے توے یُس مےٚ یہِ دِس راتھ اتھ سمجھو مےٚ واریاہ کٲشِر پٲٹھۍ اردو پٲٹھۍ تہِ انگلش پٲٹھۍ تہِ ییٚلہِ أسۍ دِس ونان چھِ یہِ کیٛازِ چھُ معرف آسان مےٚ ووٚن سُہ راتھ ڈِٹیل تہٕ ٹھیک